बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 20वें पारे का खुलासा आप हज़रात के सामने बयान किया जाएगा। इसके आगाज़ में अल्लाह तबारक व तआला अपनी कुदरत और वहदानियत के दायरे बयान फरमा रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि वो ज़ात जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया, वो ज़ात जो आसमानों से पानी नाजिल करती है, फिर उसके ज़रिए वो ज़ात फलों को उगाती है, बागात को उगाती है, दरख्तों को उगाती है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि क्या उस ज़ात के साथ कोई शरीक हो सकता है या उस ज़ात का कोई हमसर हो सकता है, वो जो खुद मुहताज है। इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन को खराब का ज़रिया बनाया और फिर अल्लाह ने नहरों को जारी किया, पहाड़ मजबूत अल्लाह ने ज़मीन में गाड़े। इसी तरह दो दरिया अल्लाह ने बनाए कि उनके दरमियान कोई आड़ भी नहीं है और दोनों अलग अलग हैं, फिर भी वो मिक्स नहीं होते। पानी दोनों का मुख्तलिफ है, दरमियान में आड़ भी कोई नहीं है और फिर भी आपस में वो मिलते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ज़ात का भी कोई हमसर हो सकता है। आगे अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह तो वो ज़ात है कि जो मुस्तर की पुकार को सुनती है। अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआह व यक्शिफु स्सूअ व यजअलुकुम खुलफाअ अल-अर्ज़। अल्लाह फरमाते हैं वो तकलीफ को ज़ात दूर करती है। क्या उस ज़ात का भी कोई शरीक हो सकता है? अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह वो ज़ात है कि जो तबरी के अंदर, अंधेरों के अंदर रास्ता दिखाती है, रोशनी अता करती है। अल्लाह वो ज़ात है जिसने पहली मर्तबा पैदा किया, फिर दोबारा पैदा करेगा। अल्लाह वो ज़ात है जो आसमानों और ज़मीनों में तुम्हें रिज़्क़ दे रही है। अल्लाह फरमाते हैं क्या इस ऐसा भी हो सकता है? आगे अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं काफिरों के एतराज़ का जवाब, कहने लगे कि हम जब मर्दी हो जाएंगे, हमारी हड्डियां खत्म हो जाएंगी, तो क्या हम दोबारा जिंदा किए जाएंगे? और अल्लाह फरमाते हैं जिस ज़ात ने पहली मरतबा पैदा किया, क्या उसकी मुश्किल है दोबारा? पहली मरतबा भी तो उसने पैदा किया, तो दूसरी मरतबा कैसे उसके लिए मुश्किल है? आगे अल्लाह तबारक व तआला दाब्बतल अर्ज़ का जिक्र फरमा रही है। वइज़ा वक़अल क़ौलु अलैहिम अख़रजना लहुम दाब्बतम मिनल अर्ज़ तुकल्लिमुहुम। अल्लाह फरमाते हैं क़ुर्ब क़यामत हम एक जानवर निकालेंगे, जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो इनसे हम कलाम होगा, फिर से गुफ्तगू करेंगे। इसी को कहते हैं दाब्बतुल अर्ज़। ये क़यामत की सबसे आखिरी निशानी। उसके बाद क्या है? क़यामत। और फिर रिवायत में मिलता है कि वो जानवर अजीबुल खिलकत हो। बात कहते हैं कि उसका जो चेहरा होगा वो इंसानी शक्ल का, और जो बाकी जिस्म होगा वो जानवर का, बैल का, और वो इंसानों से ऐसे गुफ्तगू करेगा जैसे इंसान करते। और फिर ये भी आता है कि उसके बाद 20 साल दुनिया कायम रहेगी और उस वक्त सिर्फ कुफर हो। क्या होगा? कुफर। क्योंकि आखिरी निशानी उसके बाद फिर क्या होगी? क़यामत वाक़ई हो जाएगी। और ये भी आता है कि इसके बाद फिर कोई किसी की तौबा कबूल नहीं की जाएगी, क्योंकि इससे पहले है इल्म गैब, ईमान बिल गैब। अब हम ईमान लाए बिन देखे, और अल्लाह फरमाते हैं कि जब इंसान देख ले तो उसका ईमान काबिल कबूल नहीं होगा। कोई अगर मलकुल मौत को देख ले तो उसका ईमान काबिल कबूल। इसी तरह उस वक्त जब सारी निशानियां पूरी हो जाएंगी, क़यामत की सारी अलामात पूरी हो जाएगी, तो फिर किसी का ईमान काबिल कबूल नहीं होगा, इसलिए कि वो ईमान बिल गैब नहीं रहे। और ये भी आता है ये जानवर जिससे गुफ्तगू करेगा, अगर मोमिन से करेगा तो मोमिन के ऊपर मोहर लग जाएगी ईमान की, और अगर काफिर से करेगा तो काफिर के ऊपर कुफर की मोहर लग जाएगी। क्यों? क्या इसके बाद काफिर का ईमान काबिल कबूल नहीं, इसलिए उस वक्त जो मुसलमान वो पुख्ता पक्का हो गया और जो काफिर वो पक्का हो। आगे अल्लाह तबारक व तआला सूरह क़सस कहते हैं वाक़यात को, इसमें मुख्तलिफ वाक़यात अल्लाह ने बयान फरमाए। सबसे पहले मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या। फिरौन को किसी ने कहा कि एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत के ज़वाल का सबब बनेगा। फिरौन ने हुक्म दिया कि जितने बच्चे पैदा होंगे उनको मार दो। अब अल्लाह की शान हजारों बच्चे उसने पैदा कर दिए, और जिस बच्चे ने बनना था अल्लाह ने उसको जिंदा रखना था। जब पैदा हुआ तो इनकी वालदा परेशान हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा परेशान हुई। इनकी वालदा का नाम यूहानिद है। परेशान हुई कि मेरे बच्चे का क्या बनेगा, ये फिर भी टेंशन है। तो अल्लाह ने दिल में डाला कि आप क्या करें, एक संदूक लें, उसके अंदर बंद करें और पानी में बहा दें। बात फरमाते हैं ये दरियाए नील है जो फिरौन के पास से गुजरना। अब अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म पानी के हवाले किया, ये पानी के ऊपर संदूक तैरता रहा।
جب فرعون کے محل کے قریب پہنچا اس کی فوج نے دیکھا پکڑا ایک بچہ. اب ان کو سمجھ رہا ہے کہ بچہ آیا کہاں سے, اس کا کیا کیا جائے. فرعون کے سامنے پیش کیا, فرعون کے سامنے. تو فرعون ابھی کشمکش میں تھا کہ اس بچے کا کیا کیا جائے. اتنے میں حضرت آسیہ آئی جو کیا تھی, جس کے دل میں ایمان, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں خاص مقام عطا فرمائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی بنے گی. اتنا بڑا شرف. تو آسیہ کہنے لگی کہ اس بچے کو قتل کریں گے, اتنا خوبصورت بچہ ہے, تیری اولاد ہے نہیں, اس کو ہم بیٹا بنا لیتے. چنانچہ فرعون نے کہا ٹھیک ہے. اب اعلان ہوا کہ دودھ کون پلائے گا, دودھ کے لیے عورتیں چاہیے. تو بہت ساری خواتین جگہوں کی آپ سمجھتے ہیں کہ سب کو پتا تھا کہ بادشاہ کا گھر ہے, یہاں وہ پیسہ ملے گا. اب عورتیں جمع ہوئی, لیکن موسیٰ علیہ السلام کسی کا دودھ نہیں پی رہے تھے. اگر وہ بھی رہے ہیں بچہ دودھ کی وجہ سے. تو ان کی بڑی بہن جن کو والدہ نے کہا تھا کہ تمہیں ساتھ ساتھ رہنا ہے, وہ بھی وہاں موجود تھی. والدہ نے سنگے لگایا تھا کہ آپ نے ساتھ ساتھ چلنا ہے. سب دودھ جب حوالے کیا, یہ بھی وہاں کس نے کہا کہ میں خاتون کے بارے میں بتاتی ہوں, شاید اس کا دودھ پی لے. آسیہ نے کہا اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے. چنانچہ اب والدہ واپس آئی. اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ میں واپس لٹاؤں گا تیرے بچے کو, واپس تیرے پاس لٹاؤں گا. اب والدہ صداقتی پروٹوکول میں آئی اور فرعون نے ان کا خرچہ بھی لگایا, ان کا دودھ پینا شروع کر دیا. حقیقی مان کی اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے حکم تھا. اب آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ نے پروٹوکول بھی ادا کیا, ان کا خرچہ بھی لگا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدہ کو آنکھوں کی ٹھنڈک بھی عطا کی. پھر بڑے ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَوَكَزَبُوا مُوسَىٰ فَقَضَىٰ عَلَيْهِ. ایک فرعونی تھا, ایک اسرائیلی تھا, آپس میں لڑ رہے تھے. تو موسیٰ علیہ السلام نے جو فرعونی تھا اس کو مکہ مارا گیا. لیکن یہ معاملہ کسی کو پتہ نہیں چلا کہ یہ قتل کس نے کیا. اگلے دن وہ شخص پھر لڑا, پھر موسیٰ علیہ السلام سے اس نے بات لگی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہی کام ہے لڑنے کا. تو موسیٰ علیہ السلام قریب گئے تو اس نے سمجھا کہ آج میری باری. وہ بھاگا, اس نے شور کر دیا کہ موسیٰ نے کہا کہ قتل کیا تھا, آج مجھے پھر قتل کرنا چاہتا ہے. تو پتہ چل گیا کہ کل جو بندہ فرعونی قتل ہوا تھا وہ قتل کس کے ہاتھ ہوا, موسیٰ علیہ السلام کا. موسیٰ علیہ السلام کو خارقہ نے مشورہ دیا کہ آپ یہاں سے چلیں, اس لیے کہ فرعون آپ کے ڈرتا ہے. چنانچہ وہاں سے نکلے اور پھر راستے میں چلتے چلتے مدین پہنچے, جہاں شعیب علیہ السلام نبی تھے تو ان کی وہاں کیا تھی, حکومت تھی. راستے میں دیکھتے ہیں کہ دو بچیاں جو کنویں پہ ہیں اور کنواں جو ہے وہ بند ہے. انہوں نے وجہ پوچھی, انہوں نے کہا کہ ہمارا والد کیا ہے, بوڑھا ضعیف ہے, اور ہمارا بھائی ہے کوئی نہیں, تو ہم بکریوں کو پانی پلانے کے لیے ہم لے کر آتے ہیں. لیکن یہ قبیلے والے سردار ہیں, بڑے ہیں, فرمانیاں کرتے ہیں. اب انہوں نے جلدی جلدی پانی بھی پلا لیا اور کنواں بھی بند کر دیا. تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ نے طاقت تو دے رکھی تھی, وہ پتھر جو پوری ایک جماعت اٹھایا کرتی تھی موسیٰ علیہ السلام نے اکیلے ہٹا دیا اور پانی پلایا. سیراب ہو کے گھر پہنچی تو وہ دو بچیاں جو شعیب علیہ السلام کی بیٹیاں تھیں, انہوں نے بتایا کہ ایک اس طرح نیک آدمی ہے, صالح آدمی ہے, تو آپ کی خدمت کے لیے آدمی چاہیے, تو وہ بہتر ہے کہ اس کو رات سے. پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, ربی انی ایمان سب دے رہی ہے میرے صحیح فقیر کے اندر تو میری مدد فرما. موسیٰ علیہ السلام پہنچے, یہاں پہ اللہ فرماتے ہیں فجاءت احداہما تمشی علی استحیاء, کہ شعیب علیہ السلام کی ایک بیٹی بلانے آئی تو وہ چل رہی تھی حیا کے طریقے پر. اسے آپ اندازہ لگائیں کہ عورت کے اندر حیا کا ہونا کتنا بڑا اس کا انعام ہے اللہ کا, کہ اللہ خاص طور پر اس کا ذکر فرما. اور جب واپس گئے موسیٰ علیہ السلام کو لے کر جانے لگی تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تو میرے پیچھے چل تاکہ میری نظر تیرے پہ نہ پڑے. وہاں پہنچے تو شعیب علیہ السلام نے سارا ماجرا ان کو سنایا. شعیب علیہ السلام نے کہا کہ یہاں اب فرعون کی نہیں چلتی, لہٰذا آپ کیا ہے محفوظ. رہی بات یہ مدین کہاں پہ واقع ہے, تو جو تحقیق ہے اس کے مطابق یہ سعودی عرب میں کیا ہے, شہر سعودیہ کے اندر واقع ہے, مصر کے بارڈر پہ. شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ ایک بیٹی کا نکاح سے کروں. حق مہر میں اجرت یہ طے کی کہ آپ 8 سال میری خدمت کی, اور اگر 10 سال کر لیں تو آپ کی مرضی, لیکن 8 سال آپ نے کر لی. موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال خدمت کی, واپس روانہ ہوئے. ان کی اہلیہ جن کے بارے میں ہم نے کل بھی تذکرہ سنا تھا, کیا تھا کہ وہ ساتھ تھی اور امید سے تھی. جب یہ آگ لینے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں ان کو نبوت عطا کر دی. ان کی اہلیہ ساتھ
सबूरा इनकी हकीकत का नाम है, जिनसे अल्लाह तबारक व तआला ने इनको राज़ अता फरमाई। वहाँ पहुँचे तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत से सरफराज किया। आग लेने गए थे, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मूसा मैं तेरा तुझसे बात कर रहा हूँ और तुझे नबूवत देना चाह रहा हूँ, ऐसे कर अपने जूते उतार दे, इसलिए क्या मुकद्दस वादी में आए हैं। अपने जूते उतार दे इसलिए कि मुकद्दस, इससे मालूम हुआ कि जो मुकद्दस जगह हो वहाँ जूते उतारने का हुक्म है। अब मस्जिद में जूते क्यों भी लेकर आते, इसलिए कि क्या है मुकद्दस जगह। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबूवत अता फरमाई, अल्लाह ने वापस जाने का हुक्म दिया। वापस गए, फिरौन को समझाया, नहीं समझा, उसने मारने का फैसला किया। अल्लाह तबारक व तआला ने मशहूर वाक़या बता दिया। पहले से बात किया भी कि अल्लाह ने इनको सलामत रखा और जिस पानी में इनको सलामत रखा उसी पानी में फिरौन और उसके लश्कर को मार दिया। बाद में मूसा अलैहिस्सलाम के काफिले में कारून भी शामिल था। क्या था? कारून भी शामिल था, और कारून ईमान वाला नहीं था। कारून ईमान वाला नहीं था, लेकिन काफिले में शामिल था। जब इनके साथ गाँव पहुंचा, अब ये अपनी मर्जी के मुताबिक इसे जिंदगी गुजारना शुरू कर दी। अल्लाह ने माल दिया था, ये नाज करता था मूसा अलैहिस्सलाम की जो साथी थे उनके सामने, और न ज़कात अदा करता न सदका अदा करता। मूसा अलैहिस्सलाम समझाते तो कहता ये माल तो तेरा अपना, अल्लाह ने कहाँ से दिया? मूसा अलैहिस्सलाम ने समझाया कि अल्लाह ने दिया, अल्लाह का ये कहता मेरा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर इसको इतना अल्लाह ने माल दिया था कि इसके खजानों की चाबियां अल्लाह फरमाते कि एक जवान उठाया था। लेकिन अल्लाह ने फिर जब अजाब नाज़िल किया तो खजानों समेत इसको जमीन में दरसाया। अल्लाह फरमाते हैं कि कुछ ऐसे लोग कि जिनके दिल में एक मोहब्बत पैदा हो, नश किया करते थे कानून को देखकर कि क्या कमाल का पैसा अल्लाह ने दे रखा है। जब अंजाम देखा तो हमने तौबा की, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह हमारे पास कम है लेकिन कम से कम हमारा ईमान तो सलाम। यहाँ अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े के बाद एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दी कि मेरे महबूब आप परेशान ना हो, अगर ये आपको तंग करते हैं तो पहली कौमों ने भी अंबिया को तंग किया, लेकिन आप इस्तिकामत के साथ चलते रहे, नतीजा ये निकलेगा कि आप ही कामयाब होंगे और जो आपके साथ हैं आपकी पाने के बुरी कामयाब। ये तो तसल्ली दी। और कारून के वाक़े से अल्लाह तबारक व तआला ने सबक दिया कि दुनिया से आखिरत नहीं खरीदी जा सकती, पैसे से आखिरत और जन्नत नहीं खरीदी जा सकती। उसके लिए आमाल की जरूरत है। आमाल का होना क्या है? जरूरी है। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता। अबू तालिब हुज़ूर अलैहिस्सलाम के चचा हुज़ूर अलैहिस्सलाम से प्यार करते थे, बहुत प्यार करते थे। आखिरी वक्त आया, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने कहा कि चचा मेरे कान में कम से कम कलमा पढ़ दे, लेकिन दूसरी तरफ अबू जहल थे, वो मना कर रहे थे, तो इन्होंने कलमा नहीं। बहरहाल उसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मेरे महबूब आप परेशान क्यों होते हैं? ईमान वो मेरे पास इख्तियार है, मैं जिसे चाहूंगा उसे ईमान अता करूंगा। इसलिए अगर कोई ईमान कबूल नहीं करता आप परेशान न हो गए। रही ये बात कि अबू तालिब के बारे में हमारा अकीदा यही है, हमारा ईमान यही है कि वो ईमान कबूल नहीं है, लेकिन उससे आगे हमें खामोश रहना चाहिए। वो इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अबू तालिब के साथ एक बड़ा जिंदगी का असर गुजरा और वो हुज़ूर अलैहिस्सलाम से बहुत प्यार करता, इतना प्यार करता था कि अबू जहल ने एक बुरा बुरा कहा तो अबू तालिब ने थप्पड़ मार दिया कि मैं मानता हूँ कि मैं तेरे साथ हूँ अकीदे के अंदर, लेकिन मेरे भतीजे को बुरा भला कहोगे मैं बर्दाश्त नहीं। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ सफर के अंदर शरीक है, हत्ता कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम का जो निकाह खदीजा से हुआ था, ये निकाह का पैगाम कौन लेकर आया? अबू तालिब लेकर आया। और हिजाब कबूल के वक्त यही था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम से प्यार करते थे, फिर नाज़ और माफ़ी की करते थे, लिहाजा हमें खामोश रहना चाहिए। बाद लोग इसमें तफसीर शुरू कर देते, वो मुनासिब नहीं। आगे एक शानदार आयत है, इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लरअतुका इला माअ। क्या कमाल किया हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब अल्लाह ने हिजरत का हुक्म दिया मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा, तो रास्ते में जहाँ मीक़ात आता है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम पहाड़ पे चढ़े और मक्का मुकर्रमा की तरफ देखा, बैतुल्लाह की तरफ, तो आंसू निकले। और सही बात है, हमारी जिंदगी गुजरी, अरसा गुजरा तो आंसू निकले और परेशान हुए, छोड़ने को दिल नहीं करा। जिब्रील अमीन आए, उन्होंने आकर तसल्ली दी, या रसूलल्लाह क्यों परेशान हो? अल्लाह आप तो देख रहे हैं। अल्लाह ने उस वक्त आयत नाज़िल की थी इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लरअतुका इला माअ, कि मेरे महबूब हम आपको वापस यहाँ लौटाएंगे, आप परेशान ना हो। हुज़ूर अलैहिस्सलाम को तसल्ली हुई और फिर आप रवाना। इस आयत के बारे में ये तो हमारा अक़ीदा है कि कुरान जो है वो तासीर देगा, इसकी हर आयत के अंदर क्या है? तासीर। जो कुरान की आयत है ना, उलमा फरमाते हैं कि जो आदमी बैतुल्लाह जाए, जो आदमी आज उम्रे के लिए जाए
وہ مقام ابراہیم کے پاس مقام ابراہیم، وہاں یہ آیت ہاتھ سے لکھ ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، ہاتھ سے مقام ابراہیم پہ لکھ دے. اگر مشکل ہو تو وہاں پڑھتا رہے، جب طواف کرے تو وہاں یہ آیت پڑھتا رہے، یا غلاف کعبہ پہ لکھ دے، آگے نام لکھ دے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہر سال ہوتا دے. اگر کوئی یمین کے ساتھ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا تھا، میرے محبوب آپ پریشان نہ ہو، آپ جائیں، میں واپس آپ کو لوٹاؤں گا. اور حضور علیہ السلام واپس لوٹے، فتح فاتح بن کر. تو اس آیت کی تاثیر آگے ہو، اور اس پہ اس حدیث نے تھوڑا تجربہ بھی کیا، تو میں نے خود بھی یہ تاثیر محسوس کی. اگر یقین کے ساتھ بھی کرے گا تو انشاءاللہ العزیز اللہ اسے بار بار بیت اللہ کی زیارت نصیب کرتے رہیں گے. آگے سورہ عنکبوت، اللہ تبارک و تعالیٰ عنکبوت کہتے ہیں بکری کے جانے کو. اس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کو خطاب کیا. اللہ فرماتے ہیں کہ جیسے بکری اپنا جالا بناتی ہے، گھر بناتی ہے، اور وہ اس کو بڑا مضبوط سمجھتی ہے، اس کو اپنے ذہن میں خیال میں بڑا مضبوط سمجھتی ہے. لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ بکری کا جالا آپ ہی سمجھتے ہیں کہ مضبوط نہیں ہے. اس طرح اللہ فرماتے ہیں جو مشرکین ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کیا ہے، بڑے مضبوط ہیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں وہ بکری کے جالے سے بھی کیا ہے، کمزور ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کی ذات کیا ہے، خالق ہے، قدرت والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا، ہم یہ بنتا ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک مانیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. اسی کے اندر کیا ہے، ہماری کامیابی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی اور عمل